तमाम तारीफ़ें अल्लाह ही के लिए हैं जो तमाम जहानों का परवरदिगार है। अशराए रहमत माह रमज़ान के फैज़ान की क्या कहने, इसकी तो हर घड़ी रहमत भरी है। रमज़ान मुबारक की हर नेकी का सवाब 70 गुना या इससे भी ज़्यादा कर दिया जाता है। नफल का सवाब फ़र्ज़ के बराबर और फ़र्ज़ का सवाब 70 गुना कर दिया जाता है। अर्श उठाने वाले फ़रिश्ते रोज़ादारों की दुआ पर अमीन कहते हैं। अल्लाह अज़्ज़ व जल के महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान आलीशान है, रोज़ा इबादत का दरवाज़ा है। इस माह मुबारक की एक खसूसियत ये भी है, कहा अल्लाह अज़्ज़ व जल ने इसमें कुरान पाक को नाज़िल फरमाया है। चनाचे पारा नंबर 2 सूरह बकरा की आयत 185 में मुक़द्दस कुरान में खुदाई रहमान अज़्ज़ व जल का फरमान आलीशान है। तर्जुमा कंज़ुल ईमान, रमज़ान का महीना जिसमें कुरान उतरा, लोगों के लिए हदायत और रहनुमाई और फ़ैसले की रोशन बातें, तो तुम में जो कोई ये महीना पाए ज़रूर इसके रोज़े रखे, और जो बीमार या सफ़र में हो तो इतने रोज़े और दिनों में अल्लाह अज़्ज़ व जल तुम पर आसानी चाहता है, तुम पर दुश्वारी नहीं चाहता, और इसके लिए तुम गिनती पूरी करो और अल्लाह अज़्ज़ व जल की बड़ाई बोलो इस पर कि उसने तुम्हें हदायत की, और कहें तुम हक़ गुज़ार हो। हज़रत सैयदना अबू सईद खुदरी रज़ी अल्लाह तआला अन्हुम से रवायत है, मक्की मदनी सुल्तान रहमतुल आलमीन हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमाने रहमत निशान है, जब माह रमज़ान की पहली रात आती है तो आसमानों के दरवाज़े खोल दिए जाते हैं और आखिरी रात तक बंद नहीं होते। जो कोई बंदा इस माह मुबारक की किसी भी रात में नमाज़ पढ़ता है तो अल्लाह अज़्ज़ व जल इसकी हर सजदे के अवज़ यानी बदले में इसके लिए 1500 नेकियां लिखता है और इसके लिए जन्नत में सुर्ख याकूत का घर बनाता है। रहमतुल आलमीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान ज़ीशान है, जब रमज़ानुल मुबारक की पहली रात होती है तो अल्लाह अज़्ज़ व जल इनकी तरफ रहमत की नज़र फरमाता है, और जिसकी तरफ अल्लाह अज़्ज़ व जल नज़र रहमत फरमाए उसे कभी भी अज़ाब न देगा। हज़रत सैयदना अब्दुल्ला इब्न अब्बास रज़ी अल्लाह तआला अन्हुमा से मरवी है कि रहमत आलम नूर मुजस्सम शाह आदम व बनी आदम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान मुअज़्ज़म है, जब रमज़ान शरीफ की पहली रात आती है तो अर्श अज़ीम के नीचे से मासिरा नामी हवा चलती है जो जन्नत के दरख्तों के पत्तों को हिलाती है। इस हवा के चलने से ऐसी दिलकश आवाज़ बुलंद होती है कि इससे बेहतर आवाज़ आज तक किसी ने नहीं सुनी। इस आवाज़ को सुनकर बड़ी बड़ी आँखों वाली हूरें ज़ाहिर होती हैं, यहाँ तक कि जन्नत के बुलंद महलात पर खड़ी हो जाती हैं और कहती हैं, है कोई जो हमको अल्लाह ताला से मांग ले कि हमारा निकाह उससे हो। फिर वो हूरें दरोगाए जन्नत हज़रत रिज़वान अलैहिस्सलातु वस्सलाम से पूछती हैं, आज ये कैसी रात है? हज़रत रिज़वान अलैहिस्सलातु वस्सलाम जवाबन तलबिया यानी लब्बैक कहते हैं। फिर कहते हैं, ये माह रमज़ान की पहली रात है, जन्नत के दरवाज़े उम्मत मोहम्मद अलैहिस्सलातु वस्सलाम के रोज़ेदारों के लिए खोल दिए गए हैं। मीठे मीठे इस्लामी भाइयों, जब अल्लाह अज़्ज़ व जल रहमत करने पे आता है तो यूँ भी सबब बनाता है कि किसी एक अमल को अपनी बारगाह में शर्फ़ कबूलियत अता फ़रमा देता है, लिहाजा इसी के बायस उन पर रहमतों की बारिश कर देता है। लिहाजा अब एक हदीस मुबारक पेश करती हूँ जिसमें मुतहिद ऐसे लोगों का बयान किया गया है कि वो किसी न किसी नेकी के सबब अल्लाह ताला की गिरफ्त से बच गए और रहमत खुदावंदी अज़्ज़ व जल ने इन्हें अपनी आगोश में ले लिया। चनाचे सैयदना अब्दुल रहमान बिन समरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रवायत है, एक बार हजूर अकरम नूर मुजस्सम शाह आदम व बनी आदम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ़ लाए और इरशाद फरमाया, आज रात मैंने एक अजीब ख्वाब देखा है। एक शख्स की रूह कब्ज़ करने के लिए मलकुल मौत अलैहिस्सलातु वस्सलाम तशरीफ़ लाए, लेकिन उसका माँ बाप की अताअत करना सामने आ गया और वो बच गया। नंबर 2, एक शख्स पर अज़ाब कब्र छा गया लेकिन उसके वज़ू की नेकी ने उसे बचा लिया। एक शख्स को शयातीन ने घेर लिया लेकिन ज़िक्र अल्लाह अज़्ज़ व जल करने की नेकी ने इसे बचा लिया। एक शख्स को अज़ाब के फरिश्तों ने घेर लिया लेकिन उसकी नमाज ने बचा लिया।
ایک شخص کو دیکھا کہ پیاس کی شدت سے زبان نکالے ہوئے تھا اور ایک حوض پر پانی پینے جاتا تھا مگر لوٹا دیا جاتا تھا۔ اتنے میں اس کے روزے آ گئے اور اس نیکی نے اس کو سیراب کر دیا۔ ایک شخص کو دیکھا جہاں انبیاء کرام علیہ الصلوۃ والسلام حلقے بنائے ہوئے تشریف فرما تھے، وہاں ان کے پاس جانا چاہتا تھا لیکن دھتکار دیا جاتا تھا کہ اتنے میں اس کا غسل جنابت کرنا آیا اور اس نیکی نے اس کو میرے پاس بٹھا دیا۔ ایک شخص کو دیکھا کہ اس کے آگے پیچھے دائیں بائیں اور اوپر نیچے اندھیرا ہی اندھیرا ہے اور وہ اس اندھیرے میں حیران و پریشان ہے، تو اس کے حج و عمرہ آ گئے اور ان نیکیوں نے اس کو اندھیرے سے نکال کر روشنی میں پہنچا دیا۔ ایک شخص کو دیکھا کہ وہ مسلمانوں سے گفتگو کرنا چاہتا ہے لیکن کوئی اس کو منہ نہیں لگاتا، تو صلح رحمی یعنی رشتہ داروں سے حسن سلوک کرنے کی نیکی نے مومنین سے کہا تم اس سے بات چیت کرو، تو مسلمانوں نے اس سے بات چیت کرنا شروع کی۔ ایک شخص کے جسم اور چہرے کی طرف آگ بڑھ رہی ہے اور وہ اپنے ہاتھ سے بجھا رہا ہے، تو اس کا صدقہ آ گیا اور اس کے آگے ڈھال بن گیا اور اس کے سر پہ سایہ فگن ہو گیا۔ ایک شخص کو زبانیہ یعنی عذاب کے مخصوص فرشتوں نے چاروں طرف سے گھیر لیا، لیکن اس کا امر بالمعروف و نہی عن المنکر آیا، یعنی نیکی کا حکم کرنے اور برائی سے منع کرنے کی نیکی آئی اور اس نے اسے بچا لیا اور رحمت کے فرشتوں کے حوالے کر دیا۔ ایک شخص کو دیکھا جو گھٹنوں کے بل بیٹھا ہے لیکن اس کے اور اللہ تعالیٰ کے درمیان حجاب یعنی پردہ ہے، مگر اس کا حسن اخلاق آیا اور اس نیکی نے اس کو بچا لیا اور اللہ تعالیٰ سے ملا دیا۔ ایک شخص کو اس کا اعمال نامہ الٹے ہاتھ میں دیا جانے لگا، تو اس کا خوف خدا عز و جل آ گیا اور اس عظیم نیکی کی برکت سے اس کا نامہ اعمال سیدھے ہاتھ میں دے دیا گیا۔ ایک شخص کی نیکیوں کا وزن ہلکا رہا مگر اس کی سخاوت آ گئی اور نیکیوں کا وزن بڑھ گیا۔ ایک شخص جہنم کے کنارے پر کھڑا تھا مگر اس کا خوف خدا عز و جل آ گیا اور وہ بچ گیا۔ ایک شخص جہنم میں گر گیا لیکن اس کی خوف خدا عز و جل میں بہائے ہوئے آنسو آ گئے اور ان آنسوں کی برکت سے وہ بچ گیا۔ ایک شخص پل صراط پر کھڑا تھا اور ٹہنی کی طرح لرز رہا تھا، لیکن اس کا اللہ عز و جل کے ساتھ حسن ظن یعنی اللہ عز و جل سے اچھا گمان آیا اور اس نیکی نے اسے بچا لیا اور وہ پل صراط سے گزر گیا۔ ایک شخص پل صراط پر گھسیٹ گھسیٹ کر چل رہا تھا کہ اس کا مجھ پر درود پاک پڑھنا آ گیا اور اس نیکی نے اس کو کھڑا کر کے پل صراط پر پار کروا دیا۔ میری امت کا ایک شخص جنت کے دروازوں کے پاس پہنچا تو وہ سب اس پر بند تھے اور کہ اس کا لا الہ الا اللہ کی گواہی دینا آیا اور اس کے لیے جنتی دروازے کھل گئے اور وہ جنت میں داخل ہو گیا۔ چغلی کا دردناک عذاب۔ کچھ لوگوں کے ہونٹ کاٹے جا رہے تھے۔ میں نے جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام سے دریافت کیا یہ کون ہیں؟ تو انہوں نے بتایا یہ لوگوں کے درمیان چغل خوری کرنے والے ہیں۔ الزام گناہ کی خوفناک سزا۔ کچھ لوگوں کو زبانوں سے لٹکا دیا گیا تھا۔ میں نے جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام سے ان کے بارے میں پوچھا تو انہوں نے بتایا یہ لوگوں پر جھوٹی تہمت لگانے والے ہیں۔ مدینے کے دیوانوں، رمضان المبارک کی جلوہ گری کیا ہوتی ہے؟ ہم غریبوں کے وارے نیارے ہو جاتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے رحمت کے دروازے کھول دیے جاتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ عز و جل کی رحمت کے واقعات جمع کرنے جائیں تو اتنے ہیں کہ جمع کرنا مشکل ہو جائے۔ کاش ہم گناہ گاروں کو بطفیل ماہ رمضان سرور کون و مکان مکی مدنی سلطان رحمت عالمیان محبوب رحمان صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے رحمت برے ہاتھوں جہنم سے رہائی کا پروانہ مل جائے۔ امام اہل سنت رحمۃ اللہ علیہ تعالیٰ بارگاہ رسالت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں عرض کرتے ہیں تمنا ہے کہ فرمائیے روز محشر یہ تیری راہی کی چٹھی ملی ہے۔